जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। और जैसा कि मैंने अपने इंट्रो में आप लोगों से जिक्र किया था कि आज बुध है और बुध को होते हैं हमारे साथ आपके और हमारे हम सब के फेवरेट हाजीदीन मोहम्मद साहब बढ़ते हैं उनकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं हाजी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। अल्लाह का बेहिसाब करम है, इतना वसी करम है, अल्लाह की शान पेश करने के लिए अल्फाज नहीं है, जितना वसी करम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाजी साहब आज माशाल्लाह बहुत फ्रेश लग रहे हैं। मैंने उनसे जिक्र कर दिया कि आप बहुत फ्रेश लग रहे हैं तो वो कह रहे हैं क्या आपकी नजरों का धोखा, मैं तो हमेशा ही फ्रेश लगता हूँ। ऐसी बात 100% सही है ना? 100% सही है। हाजी साहब से हो गई हमारी हाय हेलो सलाम दुआ। आपको लेके चलते हैं। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि किचन अधूरा छोड़कर कहकर शाह हाजी साहब से बातों में लग गई है। ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने बस मुलाकात आपके हाजी साहब से करवानी थी। इतने सारे सवालात हैं जो मैं उनसे पूछूंगी, आपसे रिलेटेड, अपने आप से रिलेटेड और मौसम से रिलेटेड कि भाई इतनी गर्मी है, क्या करें, हमें समझ नहीं आ रहा, इतनी ज्यादा वबाएं फैली हुई हैं, डायरिया है, फीवर है। हाजी साहब आपकी रिसर्च क्या कहती है, क्योंकि आप 39 साल से रिसर्च कर रहे हैं, ये सब जानेंगे हाजी साहब से। लेकिन उससे पहले बढ़ते हैं किचन की जानिब। जानते हैं कि हमारा पुलाव बन चुका है, तो चले लेके चलते हैं किचन की दुनिया में। जी क्वीन। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हमारा पुलाव रेडी हो गया है और ये दम भी हो गया है। ठीक है, मैं इसको हटा रही हूँ और डिश आउट करती हूँ। बिल्कुल, वाह क्या धुआं जो है वो निकला है भाग। इस तरह तो होता है लाइव शो में, क्यों उदास बैठे हैं सर्दियों की शामों में। इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। लाइव शो में देखें अच्छी बात होती है, बड़े बूढ़े कहते हैं कुछ टूट गया ना तो कोई बात नहीं, कोई भला टली है तो इट्स ओके। शेफ नौरीन कहाँ तक पहुंचा हमारा पुलाव? हमारा पुलाव रेडी है क्या मैं भी अब डिश आउट कर रही हूँ। आप देखिएगा कितने खिले खिले चावल हैं इसके, माशाअल्लाह। जी जी, आपका पुलाव नहीं, आपने पुलाव पकाया। जी जी। ये भी कह रही है मेरा पुलाव, इसका भी पुलाव नहीं बना, ये बैठी हुई है। हाँ मैं भी बैठी हुई हूँ। ये बकरे का पुलाव बना, है, चावलों का जो भी डाला उसका बकरे का मटन पुलाव। मटन पुलाव यूं बोलो, आपका पुलाव नहीं है। हाँ जी बिल्कुल। ये बोलते हैं जो होटल में आप बैठते हैं, कहते हैं भाई का मगज ला, भाई की टांगे ला, भाई का मगज ला। हाँ, ऐसा भी होता है। पॉइंट टू बी नोटेड। बिल्कुल सही बात की हाजी साहब ने। देख सकते हैं, सीख रहा हूँ इसलिए। हाँ क्योंकि आप सीख रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। ये देखिए क्या बिल्कुल खिला खिला चावल। सुभान अल्लाह, वाओ व्हाट अ ब्यूटीफुल प्लेटर, वेरी नाइस। नाज़रीन आप लोग देख सकते हैं खिलखिली भरे हुए जो है वो चावल आपके नजरों के सामने आ चुके हैं और आपका दिल चाह रहा होगा कि आज अपने घर में बनाए। एक तरह से प्रेजेंटेशन करके हमारी शेफ का दिल नहीं भरता, तो दूसरी तरह से तो ये मस्ट है कि आपको दिखाएंगी प्रेजेंटेशन करके कि हम दो प्रेजेंटेशन करते हैं शुरू से, तो वो आदत सी हो गई है। जी आदत सी हो गई अच्छा है। इसके ऊपर जाएगी तली हुई प्याज कहकशां जो कि मैंने फ्राई करके रखी थी। ठीक है, ठीक है। अच्छा वो ऑप्शनल है शेफ या फिर वो नहीं, उसके अच्छा टेस्ट आता है। ओके, डालनी चाहिए। ठीक है, डाल। ये हमने थोड़ी सी तली हुई प्याज ऊपर आएगी इसके। ठीक है, एक प्याज के साथ करिएगा, एक बिना प्याज के। अब तो हो गया, अच्छा ख्वाहिश आपकी रह गई। चले कोई बात नहीं। मैं अगर मुझे नौरीन इजाजत में एक चीज बताना चाहूँ आपको। जी नौरीन जी जी, आप करेले उसको क्या नाम गोल गोल रिंग काट के फ्राई करके इसमें डालेंगे तो इसका मजा कुछ और होगा। करेले उसको फ्राई करें, गोल गोल काटे, रिंग बना के काट के इसको फ्राई करके डालेंगे तो उसका मजा वो जिस पहले कभी नहीं खाया होगा, ये याद रखो। ओ ठीक है हाजी साहब। बिल्कुल शेफ नौरीन आपने आज कमाल कर दिया। ये इतना जल्दी झटपट मटन पुलाव बनाया, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी शुक्रिया कहकशां। इंशाल्लाह कल हम मुलाकात करेंगे कोई और रेसिपी के साथ इंशाल्लाह। टेक केयर शेफ नौरीन। आप भी अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। जी नाज़रीन शेफ नौरीन से हो गई हमारी मुलाकात। अब हम बात करेंगे हाजी साहब से। हाजी साहब के साथ आज हमारे दो गेस्ट भी हमारे साथ शो में मौजूद हैं। उन्होंने अपना इलाज कराया और माशाल्लाह फैजियाब हुए, तो उनसे भी आपकी मुलाकात करवाती हूँ। हमारे साथ मौजूद है फवाद भाई। अस्सलाम वालेकुम फवाद। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपके? मैं ठीक ठाक, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, फवाद भाई के साथ साथ उनकी बहन फरजाना जी भी हमारे साथ मौजूद हैं। बढ़ते हैं उनकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है फरजाना? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। और एक छोटे से हल्के हल्के बालों वाले, गंजा नहीं बोलूंगी, बच्चों को ना थोड़ा सा बुरा लगता है ये, तो हमारे छोटे छोटे से हल्के हल्के से बालों वाले जो है अब्दुल हादी भी हमारे साथ मौजूद है। खूबसूरत तरीन जो है वो हुस्न टपक रहा है उन पे से माशाल्लाह। अब्दुल हादी कैसे हैं आप? ठीक है, अब्दुल हादी नहीं बोलते, वो सिर्फ लिपसिंग करते हैं और मैं जज कर लेती हूँ। तो जनाब आप लोगों का वेलकम करती हूँ हमारे शो में। मैं जानना चाहूँगी हाजी साहब के इनके साथ क्या प्रॉब्लम थी, और आप बताएंगे डिटेल में तो ज़्यादा अच्छा होगा। इनके साथ मसला ये है, अक्सर हम लोग जो शादी ब्याह में जाते हैं, पार्कों में जाते हैं, कहीं जाते हैं, कहीं से गुजर हो जाती है, वहाँ कुछ अचानक इंसान पे कुछ चीज़ें आ जाती हैं जो मुश्किल किसी को समझ नहीं आती कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। वो चीज़ें उनको तंग करना शुरू कर देती हैं
وہ بعد میں جا کے وہ انسان اپنے سینس کھو جاتا ہے. تو اس سے فرزانہ اسے یہ بچہ لے کے آیا تو الحمدللہ ثم الحمدللہ آ کے ان کا کہنا علاج ہوا, اپنی زندگی میں آ گئی ٹھیک ٹھاک. بڑھاپا ختم, جوانی شروع, بتانا نہیں کسی کو. بتانا نہیں, میں نے کسی کو نہیں بتانا. لیکن یہ کتنا پرانا واقعہ ہے؟ یہ بھی ایک مہینہ फरवरी में فروری ٹھیک ہے. پھر یہ شرادہ نا, یہ دونوں بھائی ہیں, دونوں بھائیوں کے دانے نہیں ختم ہوتے. مطلب پیدائش کے بعد سے دانے چل رہے تھے سر پہ, ہاتھوں پہ جب آئے تھے سب دانے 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 پورے وجود پہ. یہ والدہ آ کے علاج کرا رہی تھیں, علاج ہوا ماشاءاللہ. آج وہ دانے جب سے شروع ہوا پیدائش سے لے کے بعد میں تو ابھی تک چل رہے, لیکن آج بالکل بڑھاپا ختم, جوانی شروع ہو گیا. بالکل صاف ستھرا آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے. بالکل, واو ماشاءاللہ. اچھا ہاں, کوئی نشان بھی نہیں رہا نا, ورنہ ایسے دانے جو وہ نشان چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. ایک بڑی چیز ہوتی ہے کہ گھر والے خیال رکھتے ہیں نا. اگر فیملی ساتھ سپورٹ نہ کرے تو ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے. میں دم کر کے دیتا ہوں, پانی دیتا ہوں, دوائی دے سکتا ہوں, لیکن باقی پرہیز کرانا لگانا سارے کام تو انہوں نے کرنا ہے. فرزانہ نے پرہیز کی ہے, سب نے محنت کی ہے. خاص طور پہ یہ شرادہ بیٹھا ہوا ہے, اس نے بہت محنت کی ہے. اور اس کے دوسرے بھائی نے محنت کی ہے, اس کی بہن ہے جو اس کا یہ بچہ ہے, اس نے بھی اس فرزانہ نے محنت کی ہے. یعنی خوشی کی بات ہے, پورا خاندان جوڑا ہوا ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں, ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں. اور یہی بات بڑے کام کی ہوتی ہے. میں کہتا ہوں کہ وہ فیملیاں جو بولتے ہیں جوائنٹ فیملی بڑا بہترین رشتہ ہے. جن لوگوں کے فیملی پسند نہیں ہوتی نا, کہ شاہ بولا مجھے اکیلے رہنا ہے, ایک شور ہو ایک میں, وہ ہمیشہ روتے رہتے ہیں. ان کے دکھ درد میں کوئی ساتھی نہیں ہوتا ہے. بالکل, جو سب اتفاق سے رہتے ہیں نا, ان کے دکھ درد کے ساتھی گھر میں ہوتے ہیں. ان کا غم آتا ہے نہیں معلوم ہوتا کہاں چلا گیا, خوشی آتی ہے سب مل کے اس کو بھی پورا کر لیتے ہیں. ماشاءاللہ. تو کوشش کی جائے کہ ہمارے جو میں نے اسلام پڑھا ہے سیکھا ہے, اس کے مطابق یہ ہے کہ جتنا مل کے رہیں گے نا تو ہماری بقا سلامتی اسی کے اندر ہے. بالکل, اس لیے میں یہ بات کی کہ اس سے کہ ماشاءاللہ سب لوگ مل جل کے رہتے ہیں. اور اس طریقے سے جو بھی تکلیف آتی ہے, پریشانی آتی ہے, وہ ایسے نہیں کرتی, کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا. بالکل صحیح بات ہے. ماشاءاللہ آپ فرزانہ فیضیاب ہو گئی, آپ کی جو اپنی زندگی کی طرف رواں دواں ہو گئی. اب آپ کو کیسا لگتا ہے اور کتنی ساری دعائیں جو ہیں وہ حاجی صاحب کو دیتی ہیں؟ میں بہت عرصے سے اس چیز کا شکار تھی. مجھے نہیں معلوم ہوتا تھا کہ میرے ساتھ مسئلہ کیا ہے. میری یادداشت بھی بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی. مجھے آدھے سر کا درد رہتا تھا اور چلتا ہوا درد رہتا تھا, کبھی رائٹ سائڈ پہ کبھی لیفٹ سائڈ پہ. بہت عرصے سے تھا یہ پرابلم. تو آپ کو جو یہ پرابلم لاحق ہوا تھا تو آپ کو مطلب یہ کتنے ٹائم پرانا تھا جو کہ حاجی صاحب کے پاس آپ ابھی 1 مہینہ ہوا اور فیبرری میں گئی ہیں اور آپ ماشاءاللہ صحتیاب ہو گئی؟ کتنا پرانا پرابلم ہے, لیکن جو میں جو ہے بالکل فینٹ ہو گئی تھی. میں سمجھ لیں کہ میں مر کے دوبارہ زندہ ہوئی ہوں. میں 1-1.5 ہفتہ بالکل بھی ہوش میں نہیں تھی کہ مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. اور اسی دوران میرے فیملی ممبر جو ہیں, میرے بھائی بہن مجھے لے کر گئے حاجی صاحب کے پاس, وہاں میرا علاج ہوا ہے, روحانی علاج ماشاءاللہ. پھر اب میں آپ کے سامنے ہوں. پوری یادداشت میری باہر آ گئی. میں اپنے بچوں کو نہیں پہچان رہی تھی. اچھا, میں اپنے پیرنٹس کو نہیں پہچان رہی تھی. نہیں دیکھیں, میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ روحانی علاج کے لیے نا آپ کو اچھے لوگ ملنا, ویسے تو کوئی بھی ڈاکٹر یا کوئی بھی حکیم آپ کو اچھا مل جائے وہ آپ کی قسمت ہے, آپ کا نصیب بہت اچھا ہے جو آپ اچھے لوگوں سے ملیں. لیکن روحانی علاج ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو پتہ نہیں ہوتا. آپ پیسے دیے جا رہے ہوتے ہیں, سامنے والا آپ سے ہدیے کے طور پہ پیسے دیے جا رہا ہوتا ہے اور آپ کو نہیں پتہ ہو رہا ہوتا کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ایک ہمارے شو میں آئی تھی حاجی صاحب ایک لے کے آئے تھے, وہ کنیز فاطمہ, اس کے ساتھ بھی ایک پرابلم تھی, وہ ہم نے ڈسکس کی شو میں. ہم نے آپ لوگوں کو بھی دکھایا کہ کس کرب سے اور کس تکلیف سے وہ بندہ گزرتا ہے جس کے ساتھ پرابلم ہوتی ہے, اور پوری فیملی جو ہے مل کر سفر کرتی ہے اس چیز سے. لیکن حاجی صاحب جیسے لوگوں سے ملاقات اگر آپ کی ہو جائے تو آپ کا اچھا نصیب ہے. اور اگر آپ یہ سوچتے ہیں کوئی راہ نہیں دکھائی دے رہی تو آپ میٹرو 1 نیوز کا مسکراتی صبح دیکھیں, حاجی صاحب کو دیکھیں اور جائیں ان کے کلینک پہ, ان کے پاس جائیں, جا کے اپنا جو بھی مسئلہ ہے, آپ ڈاؤن فیل کرتے ہیں, آپ کا دل نہیں چاہتا کام کرنے کا, یہ نہیں میں کہتی کہ آپ روحانی علاج کے لیے جائیں, جو بھی آپ کو پرابلم ہے آپ ان سے بات کریں, ڈسکس کریں, آپ کی طبیعت ویسے ہی ٹھیک ہو جائے گی. صحیح کہہ رہی ہوں میں فواد؟ آپ جی حاجی صاحب. مزے کی بات ہے کہکشاں, شہزادی سے پوچھو, شہزادی سے پوچھو کہ انہوں نے مجھے کتنے پیسے دیے, کتنے لاکھ روپے دیے, پہلے یہ طے کرو. بالکل, یہ بتائیے آپ نے کتنے لاکھ روپے کاؤنٹر پہ جمع کرائے جب آپ حاجی صاحب سے ملاقات؟ حاجی صاحب کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہ صرف دعائیں سمیٹتے ہیں, پیسے نہیں سمیٹتے. تو پیسے بالکل بھی نہیں لیتے, دعائی ہوتی ہے, اگر آپ لینا چاہیں تو لے لیں, نہیں لینا چاہیں تو نہیں لیں, اس پہ بھی زبردستی نہیں ہے. اور اس کے بدلے وہ صرف کہتے ہیں کہ دعا چاہیے, اور جو کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ حاجی صاحب کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مزید. ہمارے پاس جو دوائی جاتی ہے نا, صرف اس کا پیسہ, اس کے علاوہ کوئی پیسہ نہیں. اگر کسی نے اگر ہماری مدد کر بھی دی, اس کی ہم میڈیسن بنا کے ان لوگوں کو دیتے ہیں جن کے پاس پیسہ نہیں ہے. اس میں بیوہ آ جاتی ہے, یتیم آ جاتے ہیں, بہت سارے سفید پوش آ جاتے ہیں. میں یہ چھوٹی سی بات شیئر کروں آپ لوگوں کی بات کاٹ کے, اگر مجھے اجازت دیں تو. بالکل اجازت ہے. میں نے ایک دفعہ سن 2000 کی بات ہے کہ ایک میاں بیوی بوڑھے تھے, بڑے نیک
اور وہ صاف کپڑے پہن کے آئے. اس نے مجھے کان میں کہا کہ میں کسی وقت بہت امیر آدمی تھا, آج میں خاموشی کے ساتھ زکوٰۃ میں گزارا کروں, لیکن یہاں کچھ جاننے والے بھی آتا تو میرا بھرم کیسے رہ سکتا ہے, مجھے دعائی بھی لینی ہے, پیسہ بھی نہیں ہے. میں نے کہا تم ایسا کرو, تم آ کے مجھ سے دعا استعمال کیا کرو. جب آ کے مجھ سے ہاتھ میں آتا میں اس کے ہاتھ میں پیسے رکھ دیا کرتا تھا, تو اپنی جیب میں رکھ لے, اور جب دوائی لینے کا ٹائم ہوتا وہ پیسے لے کے دوائی لیتے تھے. سبحان اللہ. وہ ٹھیک ہو گئے. ٹھیک ہونے کے بعد ایک دن وہ دونوں بزرگ بیٹھے تو میرا ہاتھ پکڑے چوما روئے, کہنے لگے یار ہم ٹھیک بھی ہو گئے, شفا بھی مل گئی, لیکن ساری دعائیں دل سے آپ کو نکلتی ہیں. ہمارے پاس ڈاکٹر تسمیہ آتی ہیں, بہت پیاری ڈاکٹر ہیں ہمارے پاس. جو میری ہسٹری میں جو ڈاکٹرس آئی ہیں, اگر میں کہوں کہ سب سے بہترین ڈاکٹر کون ہے نا, تو ڈاکٹر فاریہ, ڈاکٹر تسمیہ, دو ڈاکٹرس. تسمیہ سے بات میں نے کہا, تسمیہ سے میں مذاق کر رہا تھا, ان لوگوں سے سب سے ہنسی مذاق کرتا رہتا ہوں میں نے کہا تسمیہ کبھی آپ کو یہاں کوئی فائدہ ہوا؟ اس کی آنکھوں میں آنسو آئے, کہنے لگے کہ حاجی صاحب اللہ دعا, تہجد میں اٹھ کے اپنی دعا نہیں مانگتے ہیں. میری ماں میرا باپ تہجد اٹھ میں اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہی ہوں, پہلے دعا تمہارے لیے. بالکل. کتنی خوشی کی بات ہے کہ دنیا سے دل سے جو دعا نکلتی ہے وہ عرش پہ میرے اکاؤنٹ میں جمع ہو جاتی ہے. ماشاء اللہ. کتنی بڑی کمائی, اس کمائی کا کوئی ثانی نہیں. بالکل. اللہ اللہ پہ میرا ایمان ہے کہ روز محشر جب میں اپنے اللہ کے پاس جاؤں گا یا دنیا چھوڑ کے میں قبر میں جاؤں گا, میرا رب کہے گا کہ میرا بندہ آ رہا ہے, اس نے دنیا میں میری مخلوق کے ساتھ اچھا کیا. ماشاء اللہ. اور یہ بات مجھے اچھی لگتی ہے. بالکل, کیونکہ دیکھیں میں یہ کہتی ہوں کہ جب آپ پریشان ہوتے ہیں, آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا, تو آپ کو کوئی راہ ہی نہیں دکھ رہی ہوتی نا, مطلب آپ پریشان ہو رہے ہوتے ہیں کہ ہم آگے کیا کریں, تو آپ اپنی پریشانیوں سے بالکل نہ گھبرائیں. زندگی ہے, آزمائشیں تو آئیں گی نا. اگر ایسی پریشانیاں نہیں آئیں گی تو آپ کو لگے گا کیسے کہ آپ زندہ ہیں. لیکن اچھی زندگی گزارنے کے لیے آپ کو ایک اویئرنیس کی, ایک راہ فراہم کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, جو وہ راہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اگر کوئی بھی آپ کے ساتھ مسئلہ ہے, XYZ کوئی بھی آپ کے ساتھ مسئلہ ہے, آپ جائیں حاجی صاحب کے پاس. اگر آپ کراچی میں رہتے ہیں تو بہت ایزی ہے, حاجی صاحب کا ایڈریس حاجی صاحب بتا دیجیے. میرا ایڈریس ہے, میں کراچی میں بیٹھتا ہوں, بحیدرآباد 4 مینار چرنگی پہ کیلیفورنیا پیزا, اس کے پیچھے والی بلڈنگ ہے. دوسرا یہ 4 ماہ چرنگی 7 سیلانی والے, ہم دونوں گلی میں کونے میں سیلانی والے ہیں. اس سے 50 قدم آگے جائیں گے تو دایاں تو بورڈ لگا ہے الحاج اخونزادہ الدین محمد کا, وہیں آ جائیں. صبح 11 بجے سے لے کے رات 8 بجے تک ہم نے ٹائم رکھا ہے, یہ رش کی وجہ سے, تاکہ لوگ جلدی فارغ ہوں. ہمارے پاس لمبا ٹائم نہیں لگتا ہے, 20 منٹ آدھا گھنٹہ, یا کسی کو جیسے کہ کوئی پیچیدہ معاملہ آ گیا اس کو آدھا گھنٹہ رکنا پڑتا ہے کہ اسے دم کرتے رہتے ہیں, کاٹ کرتے رہتے ہیں, تاکہ واپسی میں ہنستا مسکراتا ہو جائے. تو یہ ہمارا روز کی روٹین ہے. اتوار کے دن صبح 10 سے دوپہر 2 کا ٹائم ہوتا ہے. اس ٹائم میں لوگ آتے ہیں, جاتے ہیں. الحمدللہ لوگوں کو شفا ملتی. جو دوائی لے گا دوائی کے پیسے ادا کرنے پڑیں گے, وہ فری میں نہیں ہے, کہ دوائی پیسے سے بنتی ہے, اس کے علاوہ کسی کا خرچہ نہیں. کسی نے ہمیں اگر کوئی ہماری مدد کی تو اس سے ہماری آسانی ہو جاتی ہے. ان لوگوں کے لیے جن کے پاس دوائی کے لیے پیسے نہیں ہوتے اور ہم ان کی مدد کر رہے تھے. بالکل جناب. اور پانی کی 2 بوتلیں جو ہے وہ آپ کو اپنے ساتھ ضرور لانی ہے, وہ کہ بھری ہوئی. ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے خالی کی پانی بوتلیں لے جائیں اور حاجی صاحب پھر یہ کہیں گے کہ تم اتنا بولتی ہو پھر بھی تمہاری کوئی بات نہیں رکھتا. تو میری بات رکھنے کے لیے, میری بات کا پاس رکھنے کے لیے آپ لوگ یہ کریے گا کہ 2 پانی کی بوتلیں بھری ہوئی لے کے جائے گا. انشاءاللہ آپ کو افاقہ ہوگا, آمین ثم آمین. اور بخار والا بخار کی حالت میں آئے, تکلیف والا کرب کی حالت میں آئے, لیکن پین کلر کھا کے نہ آئے. صحیح بولا؟ بالکل صحیح. ابھی 4 دن پہلے کی بات ہے کہ ایک لڑکی ہے, تو اس نے بھی آ جانا تھا پرانے, پتہ نہیں وہ پہنچے خبر نہیں ہے. اس کو اس کا منگیتر اور اس کی اماں ایسے اٹھا کے لے کے آ رہے ہیں. اس کی دبلی پتلی سی لڑکی, اس کی حالت بہت خراب, پتہ نہیں کون سے اسپتال انہوں نے نام بتایا کہ وہاں پر داخل رہی, لیکن رزلٹ صفر آ گیا. وہ بچی اپنے سینس میں نہیں آ رہی, کھڑی نہیں ہو سکتی, چل نہیں سکتی. آ کے دم کرانا شروع کیا. آدھے گھنٹے بعد ہنسی مسکراتی دوڑتی ہو گئی. اس کے بعد ابھی تک ماشاءاللہ وہ آگے دم کرانے آ رہی ہے. باقی دوڑی, اس کو دوائیاں دی ہیں ساتھ. اس کے معدے کا پرابلم ہے, اس کو السر جو نا بچپن سے چلا رہا ہے. تو السر کی وجہ سے بہت سی تکلیفیں بڑھ گئی ہیں, لیکن انسان مجبور ہوتا ہے نا, اپنی فطرت سے مجبور ہوتا ہے کہ ہر کسی کو جاتا ہے مجھے چٹپٹا کھانا ہے, وہ چٹپٹا لے ڈوبتا ہے. جی اگر صبر سے چلے نا تو زندگی آسان ہے. بے صبر ہے کی زندگی مشکل ہے, بہت کچھ مشکل نہیں ہے, بہت زیادہ مشکل, بہت زیادہ مشکل ہے. بالکل تو صحیح. یہ چیزیں ہیں, یہ عام سی بات میں نے بتائی, یہ بڑے کام کی بات ہے. کوئی آنے والا کہ شاید یہ نہ سوچے کہ مجھے شفا نہیں ملے گی, میں بھی نہیں سوچتا ہوں. میری سوچ اٹل ہے, جو بھی ہے رب نے شفا دینی وہ دینا دے, اس کا معاملہ میرا نہیں ہے, لیکن میرا ایمان اپنے رب پہ اٹل ہو, یقین مانو رب گواہ کہ رب شفا دے رہا ہوتا ہے, بے شک, اور میں خوش ہوتا ہوں. ان کے مسائل ہوتے ہیں,
زندگی میں نے بہت کچھ دیکھا، کئی لاکھ افراد کا علاج ہوا، کئی لاکھ. ایک زمانہ تھا سن 2000 سے لے کے 2006 تک میں رات کا کھانا صبح 6 بجے کھایا کرتا تھا، 5 بجے 6 بجے، پوری رات صرف قہوہ پی پی کے نا وہ بھی معدے میں تکلیف ہونے لگی تھی. اور اتنا رش ہو کہ صبح 11-12 بجے سے لے کے رات کو 3-4 بج جاتے تھے ہم کو. صبح 6 بجے رات کو پھر پہلے وظائف کروں، وظائف کرنے کے بعد فجر کی نماز پڑھوں، نماز پڑھنے کے بعد میں رات کا کھانا کھاؤں. اس کے بعد 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے سو جاؤں، پھر انڈسٹری میں جانا، وہاں جلدی سب کو کام سمجھانا، کام سمجھا کے آنا. اور میرے پاس انڈسٹری بڑی اور جانا بھی بہت ضروری ہے. اگر میں نہیں جاؤں کوئی مسئلہ اگر ہوگا تو وہ میرے گلے میں کہ بھائی آپ سینئر ہو، آپ کی ذمہ داری ہے، پوری انڈسٹری میں چلتی ہوئی چاہیے. بالکل یہ مشین بند ہوتی ہے تو پوری چین بند ہو جاتی ہے. جی یہ پورا کام چین سسٹم میں ہوتا ہے. اگر فائنل کرنے والی کی مشین بند ہو گئی تو جن میں جتنے پروڈکشن ہے وہ 0 پہ ہو گئی. جی تو اس طریقے سے میں نے بہت لمبا ٹائم گزارا، لیکن سن 2000 سے لے کے 2006 تک ایسے ہی ٹائم گزارا. ماشاء ابھی الحمدللہ دنیا آ رہی ہے، جا رہی ہے، شفا مل رہی ہے اور بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کا بہت زیادہ کرم ہے. میرے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا انعام ہی انعام ہے. کیا بولا؟ اللہ کا انعام ہی انعام ہے. جب آپ بولتے ہیں، میں بولتا ہوں درد والا نا درد کی حالت میں آئے جی اور روتا چیختا ہوا آتا ہے اور ہنستا ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. بخار والا کپاتا ہوا آتا ہے، یہ 5 بخار ایسے شیورنگ ہو رہی ہوتی ہے، بیٹھتا ہے تو اس کے بعد 2 منٹ 3 منٹ لمبا ٹائم نہیں ہوتا ہے، آپ کو ہنستا مسکراتا ہوا ملے گا. سبحان اللہ. کیا عظیم رب ہے، کیا اس کی محبت ہے. جب ہم کاٹ کرتے ہیں، جو ہم پروگرام کے اینڈ میں جو ہماری کاٹ ہوتی ہے، جو مشق کرتے ہیں، آپ یقین مانیں کہ پروگرام میں یہ عالم ہوتا ہے آپ کے اس پروگرام میں کہ دنیا جہان کے لوگ جو ہے نا وہ لینڈ میں بیٹھے ہوتے ہیں، اپنے اپنے موبائل، اپنے رشتہ داروں کو امریکہ، کینیڈا، جرمنی، دنیا جہان کے سارے ملکوں میں وہ لگے رہتے ہیں. جیسے ہمارا یہاں پروگرام شو ہوتا ہے، وہ سب وہ ٹی وی سامنے اس کو کر دیتے ہیں اور وہ سارا وہ کیا نام ہے اپنے جہاں تکلیف ہے، ناک میں، ٹانگ میں، گھٹنوں میں، وہ پکڑ دیتے ہیں. کسی گلا خراب ہے، تھائرائڈ کا مسئلہ ہے، گھٹنے یا ہیپیٹائٹس سی یا XYZ کچھ بھی ہے، وہ ٹھیک ہو رہے ہوتے ہیں. بالکل. مزے کی بات ہے، میں ان کو نہیں جانتا. بالکل صحیح بات ہے ناظرین. اسی کے ساتھ ساتھ بریک کا ٹائم آ گیا تو کہیں جائیے گا، بس دیکھتے رہیے مسکراتی صبح ہمارے ساتھ مسکراتے ہوئے. ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتی صبح. ہم لوگ باتیں کر رہے تھے حاجی صاحب سے اور جان رہے تھے وہ کس طرح انسانی خدمت کرتے ہیں اور اتنی زیادہ محنت انہوں نے بتائی کہ انہوں نے اپنی زندگی میں اسٹرگل کی اور آج جو ہے وہ آپ لوگوں کی خدمت میں اپنی زندگی کو پیش کر دیا. بہت محنت کرتے ہیں، پڑھائیاں پڑھتے ہیں کیونکہ آسان نہیں ہوتا. خدمت خلق کرتے ہیں. کون جو ہے وہ آپ کو آ کے جو ہے وہ ایسے ہی دم کر دیتا ہے بغیر پیسوں کے. صرف دوائیوں کے پیسے ہیں. آپ ریسیپشن پہ جائیں گے، اس کے کوئی فیس نہیں ہے. آپ یہ نہیں بولیں گے کہ مجھے حاجی صاحب سے ملنا ہے تو وہ کہے گا بھائی آپ لائے پہلے 1000 روپے جمع کروائیں. حاجی صاحب سے ملنے کے 1000 روپے، اس کے بعد جب دوائیاں ہوں گی اس کے الگ پیسے. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا کیونکہ مجھے تو پتہ نہیں ہوتا، لیکن ہم فواد سے جانیں گے کہ فواد آپ بتائیے کہ آپ سے حاجی صاحب نے کتنے لاکھ روپے لیے؟ میں گیا ہوں تو ادھر کی کوئی بھی فیس نہیں ہے، صرف میڈیسن کی فیس ہوتی ہے اگر آپ وہ لینا چاہیں تو. اس کے علاوہ دم کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اس کی کوئی فیس نہیں ہے، صرف میڈیسن کی فیس ہے. بالکل، کیونکہ اگر جو بندہ اوتھینٹک ہے نا، اگر آپ کو یہ بات جج کرنی ہے تو وہ اللہ کی راہ میں اگر آپ کا علاج کرتے ہیں تو وہ آپ سمجھ لیں کوئی ہدیہ نہیں، کوئی فیس نہیں. دم کے کوئی ہدیہ نہیں لیتے ہیں. مطلب ماشاءاللہ اللہ پاک ان کی عمر دراز کرے. اس طریقے سے میں چاہتی ہوں کہ 100 سال تک حاجی صاحب جو ہم سب کا علاج کرتے رہے. کوئی بھی پرابلم لاحق ہو، کسی کو بھی کوئی مسئلہ لاحق ہو، حاجی صاحب سے جا کے ملاقات کریں. اگر آپ لوگ کراچی سے باہر ہیں، پشاور ہو گیا، کوئٹہ، لاہور، تو آپ اپنی رپورٹس بھی واٹس ایپ کر سکتے ہیں. نمبر اسکرینس پر چل رہے ہوں گے. ہماری جو حاجی صاحب کی جو پوری ٹیم ہے وہ کانٹیکٹ میں آپ کے آ جائے گی. نمبرز ہے، آپ لوگ کال کر سکتے ہیں. اگر حاجی صاحب سے بات کرنی ہے تو وہ آپ 12 بجے کی بات کر سکتے ہیں کیونکہ ابھی حاجی صاحب جو ہے ہمارے ساتھ شو میں. اگر آپ بات کر لیں گے تو پھر ہم کیسے بات کریں گے؟ جی حاجی صاحب، تو یہ بتائیے گا کہ جو آپ کے جو دیکھنے والے ہیں، چاہنے والے ہیں، جب وہ آپ کو دعائیں دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، اور ڈھیروں دعائیں جو آج تک آپ نے ماشاءاللہ 39 سال کا آپ کا تجربہ ہے، کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. آپ نے ریسرچ کی 39 سال اور مزید آپ کہتے ہیں کہ سیکھتا رہوں گا. میں ابھی معصوم آدمی ہوں، سیکھ رہا ہوں. میں بہت عاجز معصوم آدمی، حقیقت ہے بڑا معصوم آدمی. میں بھی سیکھ رہا ہوں، طالب علم ہوں، پڑھ رہا ہوں. میں بھی اور دن رات پڑھتا ہوں. جی، یہ اچھی دن بات. رات پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے، جتنا وقت آرام کیا مل گیا، تھوڑی دیر سو لیا، تھوڑا پڑھ لیا، تھوڑا سو لیا، تھوڑا پڑھ لیا. معصوم لوگ ایسے ہی چلتے رہتے ہیں. بالکل. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ میرے پاس لاکھوں لوگوں کا علاج ہوا. دیکھیں کووڈ پہ آپ نے بات کی، جی میں کووڈ پہ آپ سے بات کروں گا، تھوڑی دیر بات کروں گا. اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میں آج بھی کہہ رہا ہوں. ابھی میں اس بات بتاؤں کہ کچی پیاز کھائیں، کریلے کا عرق پی لیں، کھجور کھائیں،
कहवा पिएं और ठंडी खट्टी बाजी छोड़ दें, आपकी जान महफूज रहेगी, 90% महफूज रहेंगे। और आपको उसके लिए बोला जाए गर्मी ज़्यादा होती है तो उसके बाद जो लोग बीमार होते हैं या बेहोश होते हैं उसका भी मैं बता चुका हूँ। आज मैं दोबारा बताता हूँ कि पाँव से पानी डालना शुरू करें सर तक। अब मैं देखता हूँ उससे टीवी पे तो वो सर से पानी डालना शुरू कर देते हैं। वो अल्लाह के बंदे, किसी को ब्रेन हेमरेज हो जाएगा, किसी को लकवा हो जाएगा, उसका कौन जिम्मेदार है? बिल्कुल पता नहीं कौन जिम्मेदार होगा जनाब। इसके साथ साथ एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी प्यारी बहन, नाम बताइए। हसीना। हसीना, माशाल्लाह। हसीना, बताइएगा, मसला बताइएगा, क्या कहना चाहेंगी, क्या पूछना चाहेंगी? जी मैम, मेरा मसला है कि मेरे पाँव में 6-7 साल से तकलीफ है। चलती हूँ तो घुटने टूट जाते हैं और यानी कि मुझे बैठने उठने में बहुत परेशानी होती है। आप कराची से बात कर रही हैं? जी जी, मैं कराची से बात कर रही हूँ। आपको कोई ब्लड प्रेशर, शुगर तो नहीं है? जी मुझे शुगर तो नहीं है, बस पेशाब बहुत ज्यादा आई है तो घुटनों में तकलीफ है। ठीक है, आप हमारा शो देखें, हाजी साहब से पूछ के पेशाब आपको की तकलीफ बताते है? हैं। देखिए इतने बड़ा मसला नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं है। ये मेरे पास आ जाएं, 2 बोतलें पानी लेके आ जाएं, कोई दुआ खा के ना आए। देखिए आपसे मैंने एक बात पहले की थी कि एक बड़ी प्यारी शहजादी है कि टीवी चैनल में प्रोग्राम से मुझसे बारहा एक सवाल किया। वो सवाल काफ़ी वक्त से कर रही थी, आप पेशाब का जो इन्फेक्शन है, यूरिन इन्फेक्शन की दुआ तैयार करें। बोला कि हर दूसरी औरत मर्द इसमें परेशान है, मुब्तला हैं जी। पूरी रात उठते रहते हैं, जाते रहते हैं, पेशाब करते रहते हैं, रात भर चलते रहते हैं। काफ़ी वक्त के बाद जाके अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने वो दवाइयाँ अता की हैं कि जिससे आज वो दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सुबह अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जान छूटी है। रातों सोते हैं, सुबह उठ के जाते हैं पेशाब करने। लेकिन एक बात तयशुदा है कि रातों पानी कम से कम इस्तेमाल किया जाए। उसकी वजह कि जब आप पानी पियेंगे तो गुर्दे वो मसाने तक पानी पहुँचा देंगे, वो पेशाब पहुँचा देंगे। तो कोई चीज़ मुश्किल नहीं होती है, हर चीज़ आसान होती है, लेकिन करने वाला होना चाहिए। बिल्कुल, तो मुश्किल नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पर ये आए, आँख में इलाज कराएं, चाहे घुटना, टांगें, एड़ियाँ जो भी है वो आँख में इलाज कराएं। अभी एक बच्ची मेरे पास दुबई से आई, उसके बाद शोहर ने दुबई से फ़ोन किया, बोला भाई मेरी इस तरह की बात है कि बीवी के पीछे के जो गोले ख़राब हो गए, अब दोनों गोले चेंज होंगे। मैंने कहा जी तो यहाँ से दम किया तो वहाँ से माशाल्लाह उसे तकलीफ़ कम हो गई। तकलीफ़ कम हुई, वो लेके अपनी बीवी को यहाँ पाकिस्तान पहुँचा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। रोज़ाना बच्ची आती है, एक बच्चे की माँ है वो, तो आती है तो आज ये आलम है कि वो चलने फिरने के काबुल हो गई। माशाल्लाह। एक टाइम में वो कहती है कि मेरा दर्द ख़त्म हो गया, दूसरी टांग में भी दर्द है, लेकिन उसका इलाज कम से कम 4 से 6 महीने का, उसकी हड्डियों को रिकवर होने में वक्त लगेगा। लेकिन जितनी कंडीशन उसकी बेहतर हुई है वो हमारी सोच से लाखों करोड़ों गुना आगे है। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात हाजी साहब ने बताई कि आप जो है ना एक तो बिल्कुल एतकाद किया करें, इस बात पर अटल ईमान रखा करें कि शिफा जो अल्लाह पाक देंगे, और शिफा के लिए अल्लाह पाक रास्ते बनाते हैं। कोई फरिश्ते हाजी साहब जैसे आप लोगों के लिए चुनते हैं जो आपकी खिदमत के लिए पेश होते हैं, ज़िंदगी में आते हैं और आपकी ज़िंदगी को हसीन बना देते हैं। हाजी साहब मुझे ये बताइएगा, फवाद के साथ क्या प्रॉब्लम थी? फवाद सबका खिदमतगार, सभी खिदमत करता रहा। अच्छा, माशाल्लाह। देखिए ऐसे भाई भी होने चाहिए फैमिली में, ये बहुत ज़रूरी होता है कि हम कभी कभी ना वो जाते हैं, थक जाते हैं, बहुत आलकसी करते हैं, नहीं हम नहीं जा रहे, तो एक फैमिली मेंबर फवाद जैसा होना चाहिए जो सबका बीड़ा सब उठाए। माशाल्लाह पूरा खानदान एक दूसरे पे फिदा है, माशाल्लाह, बहुत खुशी की बात है। माशाल्लाह, जितने भी बहन भाई हैं एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, यूँ जुड़े हुए हैं, ये चीज़ अच्छी लगती है। लेकिन हर खानदान का होना चाहिए। जैसे फवाद इसका भाई है, इसकी दूसरी बहन है, इसका बच्चा है, वो सब एक दूसरे जुड़े हुए हैं, माशाल्लाह। तो एक दूसरे का ख्याल रखते हैं। ये मोहब्बत रिश्ता बड़ा प्यारा है और ये हर घर में होना चाहिए। बिल्कुल, हर घर के लिए बहुत ज़रूरी है। और ये जो रिश्ते नाते होते हैं ना, ये आपको एक दफ़ा मिलते हैं और गॉड गिफ्टेड होते हैं आप लोग जिनके पास ये रिश्ते हैं। जिनके पास रिश्ते नहीं होते वो ढूंढते रहते हैं, पूरी ज़िंदगी आपकी गुजर जाती है, अकेलेपन में कुछ नहीं रखा। जैसे हाजी साहब ने कहा कि आप एक साथ फैमिली के साथ रहें, अगर आप अलग भी रहते हैं तो इट्स ओके, कोई बात नहीं, लेकिन अपने दिलों की जो रंजिश है, जो परेशानियाँ हैं, उसको ख़त्म करें। इसी के साथ साथ ब्रेक का टाइम आ गया, जो ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने दूसरे गेस्ट से आपकी मुलाकात करवाएंगे। आपका फरजाना बहुत बहुत शुक्रिया, फवाद आपका बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन लेते हैं छोटी सी ब्रेक। जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। हमारे साथ मौजूद हैं हाजीदीन मोहम्मद साहब। एक और हमारे जो गेस्ट हैं उन्होंने हमें जो है 2 बहनें हमारी हमारे शो में मौजूद हैं, स्टूडियोज में आ चुकी हैं। उनका भी क्या प्रॉब्लम थी, क्या मसला था, उन्होंने हाजी साहब के पास गई, अपना मसला बताया और वो शिफायाब हो गई। तो मुलाकात करवाते हैं आपकी उज़मा से। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं उज़मा? ठीक, अल्लाह का शुक्र। उज़मा के साथ साथ उनकी साहबजादी मौजूद हैं जिनका नाम है अजीमा। उनकी तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसी हैं अजीमा? अच्छा, मसला जो था वो अम्मी के साथ था या बेटी के साथ था?
پہلے تو میرے ساتھ تھا ٹھیک ہے۔ تقریباً حاجی صاحب کا جب مجھے کسی پڑوسی نے بتایا تھا کیونکہ میری بیٹی ہوئی تھی ایک اس کی ڈیتھ ہو گئی تو ڈاکٹروں نے مجھے جواب دے دیا تھا ہاسپٹل میں رہ کے تو انہوں نے کہا کچھ کر لیں تو کسی نے مجھے بتایا کہ روحانی علاج کے لیے یہاں جائیں وہ میرا پہلا قدم تھا پھر میرے بھائی کے اوپر سے ان کی طرف سے اتار ہوا 3 دن آرام نہیں آیا پھر انہوں نے مجھے خود بلایا اور ان کی سیڑھی چڑھتے کے ساتھ ہی میرے گھر والے دیکھتے تھے کہ اللہ کے حکم سے میری آنکھیں کھلیں جو مجھے گھسیٹ کے اپنے وجود پہ لے کے جا رہے تھے پھر میں تھوڑے اپنے وجود پہ آ گئی لیکن وہ سخت علاج تھا اللہ نے مجھے بھی صبر دیا اور میں نے پورے 40 دن کا علاج کیا کھانا پینا تو بالکل بند ہوتا ہے ہر کوئی یہ نہیں کر سکتا سوچتا ہے کہ ہر چیز تو بند کر دی ہے لیکن میں تو لوکی کے اوپر ہی یعنی کہ 40 دن پلی ہوں کہ روٹی اور لوکی کی بھجیا ہی مجھے یعنی کہ ایک پرہیزی کھانا میرا ہوتا تھا وہ لیکن وہ دن اور آج کا دن ہے میرے گھر والوں کا بھی اتنا ایمان پختہ ہو گیا اللہ کے بعد ان کے اوپر اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی کے ساتھ زندگی دے ان کا سایہ ہم پر رکھے اور آج بھی میں اپنے کئی ملنے والوں کو اپنے رشتہ داروں کو بتاتی ہوں کہ بھائی کوئی پریشانی ہے تو سیدھا راستہ پتہ ہے وہاں جاؤ ہر کسی پہ بھروسہ نہیں کیا جاتا جی ایگزیکٹلی یہی پوائنٹ ہے ہر کسی پہ بھروسہ تو نہیں اللہ کے حکم سے 12 سال کے بعد میں ان کے پاس دوبارہ گئی ان کے وسیلے سے مجھے اللہ نے دوسری زندگی دی ماشاءاللہ اور پھر میں نے ان کو بھی یاد دہانی کرائی جا کے کہ میں آپ کی حاجی صاحب پرانی ہوں تو کہہ لیں گے انہوں نے صبح شام تو بہت آتے ہیں واقعی ان کا بھی کیا قصور ہے کس کو یاد کریں گے بالکل لیکن پھر میں نے ان کو اپنا تعارف کروایا ابھی میری بیٹی کے ساتھ مسئلہ ہوا کہ عید کے تیسرے دن سے یہ بیمار پڑ گئی جی میں کنٹینیو کرتی ہوں آپ کی بات ایک کالر ہے ہمارے ساتھ السلام علیکم ہیلو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام میری پیاری بہن نام بتائیے مسئلہ بتائیے میرا نام نمانا ہے رومانہ جی فرمائیے میں حاجی صاحب سے میں نے علاج کروایا جی سر السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ حاجی صاحب بہت ہی اچھے انسان ہیں میں نے ان سے علاج کروایا 1 روپے کی بھی انہوں نے کبھی ڈیمانڈ نہیں کی بے انتہا مخلص اتنے مخلص کہ میں خود بھی اپنے آپ سے اتنی مخلص نہیں ماشاء اللہ ویری نائس رومانہ یہ بہت اچھی جی دوسری ان کی سب سے بڑی بات یہ کہ یہ آپ کا وہ مسئلہ پکڑتے ہیں کہ جو مسئلہ پوری دنیا میں گھوم کے بھی آپ کسی کے پاس نہیں پکڑوا سکتے لاکھوں روپے ہم نے خرچ کیے جن مسائل کے لیے انہوں نے 1 منٹ میں وہ مسئلہ پکڑا بغیر کسی پیسوں کے انہوں نے وہ مسئلے حل کیے ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ آپ کا رومانہ آپ نے کال کیا اور ہمارے شو میں آپ نے بتایا کہ آپ بھی فیضیاب ہوئی ہیں بہت بہت شکریہ تھینک یو سو مچ فار کالنگ جی عظمیٰ بات کنٹینیو کیجیے گا آپ اپنی آپ کی بیٹی کے ساتھ پرابلم تھی بیٹی کے ساتھ پرابلم ہوئی عید کے تیسرے دن سے یہ ان کو مائگرین ہوتا تھا اور ڈاکٹر تو جواب وہ کہہ دیتے ہیں اس کا مائگرین کا کوئی حل نہیں ہے لیکن ادھر ادھر دکھاتی رہی 3 دن ہاسپٹل اور کلینک کے چکر میں نے کھائے پھر آخر اسپتال سے بھی ہو کر آنے کے بعد میرے گھر والوں نے مجھے بولا کہ بھائی جب ایک راستہ پتہ ہے تو دین محمد صاحب کے یہاں چلو نا حاجی دین محمد صاحب کے یہاں چلو اور وہ قدم میرا رکھتے کے ساتھ اس بچی کو میں گھسیٹ کے اپنی بہن کے ساتھ لے کے گئی ہوں کیونکہ میں بہت رو گئی تھی بہت بچی کی حالت خراب تھی اس کو گھسیٹتے ہوئے ہم لے کے گئے اور وہاں جانے کے بعد اللہ کے حکم سے ان کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے انہوں نے بیٹھ کے اس کا علاج کیا اور واقعی اپنے پیروں پہ چل کر آئی ہے اور ابھی کنٹینیو میں جا رہی ہوں تو ان کی پہلے بھی ایک چھوٹی سی ریکویسٹ تھی میرے سے لیکن منع میرے گھر سے نہیں تھا کیونکہ ظاہر سی بات ہے مجھے نئی زندگی ملی تھی تو میرے شوہر کی طرف سے بھی اعتراض نہیں تھا بالکل لیکن بس حکم الہی نہیں ہوئی بس گھر کی پریشانیاں ہوتی ہیں ابھی تو شوہر کا انتقال ہو گیا لیکن پھر بھی میں نے کہا نہیں میں کوشش کرتی ہوں آنے کی بس مسئلے نہیں مسائل دیکھیں آپ لوگوں کو یہاں پر بلانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں نا وہ یہ جان سکیں کہ ہر کسی کے ساتھ کوئی نہ کوئی پرابلم ہے لوگ پریشان ہوتے ہیں اور کوئی راہ نہیں دکھ رہی ہوتی تو آپ لوگوں کو دیکھ کے جو نا آپ کی تکلیف سن کے انسان کو یہ شعور اجاگر ہوتا ہے کہ ہاں یہ لوگ بیٹھے ہیں یہ بتا رہے ہیں یہ فیضیاب ہو چکے ہیں تو کیوں نہ ہم بھی وہاں جائیں اور فیضیاب ہو جائیں تو آپ لوگوں کا آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے شو میں آئیں تو آپ کی بیٹی کے ساتھ بھی حاجی صاحب ان کے ساتھ روحانی معاملات ہو گئے تھے ان کے ساتھ روحانی جسمانی دونوں مسئلے تھے ٹھیک ہے پہلے تو اس کو السر رہا پھر مائگرین کا معاملہ کھڑا ہو گیا السر میں بھی مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی گارنٹی نہیں کھا سکتے دماغ کے درد کے لیے وہ اس سے ہٹ کر ہوتا ہے تو جب ہمارے پاس یہ شادی آئی تھی تو اس کو گھسیٹتے ہوئے جیسے عثمان والا دونوں اٹھا کے لے کے آ رہے تھے تو میرے پاس آنے ان سے میں ایک فیملی طرح ہنسی مذاق کرتا تھا ان سب کے ساتھ تھا کہ ہر تکلیف ہر شخص تکلیف میں آتا ہے جی تکلیف والے کو چاہیے سکون تو ان سے میں وہ ماحول دیتا ہوں کہ وہ اپنی تکلیف کو اپنا درد کر بھول کے وہ ہنسی مذاق میں آ جائیں جب اس کو دم کیا میں نے کہا چلو فٹافٹ چلنا شروع کر سب کے ساتھ ہی ہوتا ہے جو بھی آتا ہے تکلیف والا اس کو دم کیا چل بھی چلنا شروع کر اس کو لے جائے میں نے کہا نہیں چھوڑ دو میں نے گرے گی تو آواز آئے گی مذاق ان کا گرے گی تو آواز آئے گی چلنا شروع کیا میں نے کہا 2 دن چکر لگا اور ماشاء اللہ عظیمہ شادی آ رہی ہے جاری آ رہی اس کے بعد سیکنڈ ڈے تو کوئی نہیں پہچان سکتا تھا کہ یہ وہی عظیمہ ہے جس کو اٹھا کے لے کے آئے ایک چھوٹی سی میں بات کروں یہ اللہ سلامت رکھے سب کو آپ سب کو کل کہنا تو ہر انسان کو سلامت رکھے جو بھی جان دی ہے
इस मज़हब से अल्लाह सलामत रखे। एक छोटा सा एक केस मैं आपके सामने पेश करता हूँ, वो ये सब की एक नॉलेज में इजाफे के लिए याद रखें। बिल्कुल हाजी साहब बताइएगा। एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे भाई, नाम बताइए, मसला बताइए। परवेज रहमान नाम है, हाजी दीन साहब से बात करनी है। जी बोलो परवेज भाई। भाई। मेरे भाई हैं फयाज रहमान। सलाम। वालेकुम सलाम जी। मेरे भाई जो है 15-20 साल से दिमागी तौर पे, जी जी हाँ आप अपनी आवाज सुन रहे हैं? जी जी जी, टीवी की मैं आवाज़ ये बंद कर कह रहा लें मेरे हूँ भाई, टीवी की आवाज़ बंद कर लें ताकि दिमागी तौर पे उनका समझो कि वो नाबल्द हो चुके हैं है। अचानक। तो बहुत जगह दिखाया है जी। भाई इसका एक ही हाल है, मैं आपको मुख्तसर बताता हूँ कि आप अपने भाई को लेके आ जाओ, 2 बोतलें पानी लेके आ जाओ, शिफा आपने देनी कोशिश में नहीं करनी, इंशाल्लाह लेके आओ, अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह खैर होगी, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। ठीक है जी हाजी साहब, जी। अभी बात मैं आपको करते बता रहा हूँ कि एक हैदराबाद में एक फैक्ट्री थी, अब बंद हो चुकी क्योंकि वो निज़ाम जो है ना ख़त्म हो गया। ये गुटके वगैरह के थे, तो मुझे किसी ने बुलाया, खलील साहब को लेके वहाँ पर गए, तो मसले मसाइल हाल हुए, तो वहाँ उनसे अच्छी दोस्ती हमारी हो गई। इत्तेफाक ऐसा कि मुझे फ़ोन किया कि मैं आया भाईजान, मैं अयाज बोल रहा हूँ, आप दुकान पे, मैं दुकान है, मेरा अपना कारोबार है, मशीनों में काम करता था। बोला कि जाना नहीं, बहुत इमरजेंसी है, मैं किसी को भेज रहा हूँ। उसने ये बात थी, मैं कल 95 की बात थी, उससे उसी एक हफ्ता पहले नई गाड़ी निकाली थी। उसने ड्राइवर को बोला तुम गाड़ी फिक्र नहीं करना, लेकिन इस बच्ची को बचाने की कोशिश करना, लेके जाओ। उनका मैटर ये था कि जो भी बच्ची जो है 18 साल को पहुँची थी, 2 दिन के बाद वो फार हो जाती, दुनिया छोड़ देती थी, बस वो वजूद उनका काम करना छोड़ दे, उल्टी मोशन शुरू हो और दुनिया छोड़ दे। खैर लेके आए, जब लेके मेरे पास आए तो मालूम है कि उनकी पूरी गाड़ी पोटी से सबके कपड़े भरे हुए, उल्टी मोशन से पूरी गाड़ी से वो बदबू आ रही। मैंने सामने पड़ोसी थे मज़र भाई, अल्लाह सलामत रखे, बहुत ही प्यारे इंसान, नेगत भाभी और मज़र भाई, जिनको जब मैंने बेल बजाई तो भाभी को बहुत तेज़ बुखार था। मैंने कहा ये सूरत हाल, इनको कपड़े चेंज करने हैं, तो उनको टेप लगा के बच्ची को साफ़ करना है। फिर उन्होंने फिर चादर बांध के तो बच्ची को पानी का पैप लगा के पूरे जो गंदगी थी वो धो के हटा के तो उसके कपड़े पहना के लेके आए, उसका दम किया, इलाज किया, चले गए। मैंने कहा कराची में रुक जाओ 2 दिन, हैदराबाद बहुत दूर है और आना जाना मुश्किल होगा, तो रुक जाओ। सेकेंड डे जो लोग आ गए तो बाकी सब आके बैठे, तो वो खैर से माशाल्लाह सब मेकअप में, वो लड़की में मेकअप बैठी। मैंने कहा आपका मरीज़ कहाँ है? बोला ये बैठा हुआ। ठीक है, यही जो कल बेहोश थी, बिल्कुल सेंस में नहीं थी। बोला हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह, वो 2-3 दिन रुके, उसका दम कराया, इलाज करके गए, उसके बाद दोबारा कभी नहीं सुना कि वो बीमार हुई। माशाल्लाह। और जैसे कि उस्मा ने बताया कि हाजी साहब को नहीं याद था कि उस्मा आ चुकी हैं, आज से 11 साल पहले उनके पास आके फैजियाब हो चुकी हैं। देखिए आप लोग लाखों करोड़ों लोग जो है वो आज तक तो हाजी साहब के पास आके फैजियाब हो चुके होंगे। रोज़ाना डेली बेसिस पे हज़ारों लोग आते हैं, दिखाते हैं और शिफायाब होते हैं। तो ये मकसद हमारा सिर्फ ये है कि आपको जो है वो शिफा मिले। हाजी साहब कोशिश करते हैं, इंशाल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आप लोगों को शिफा ज़रूर मिलेगी। हाजी साहब का अटल ईमान है, लेकिन आप लोगों को लिए उसके लिए क्या करना है सबसे पहले बताते हैं हाजी साहब। परहेज़ आपको लाजमी करना है, परहेज़ में कोताही नहीं बरतनी। हाजी साहब ऐसे ही बिल्कुल। अच्छा, मैंने बोला है ना कि मैंने 1.25 महीने तक पूरे लौकी की भुजिया और रोटी खाई है हरी मिर्चों में, लाल मिर्चों और टमाटर बड़े का गोश्त सब बंद। जबकि मेरी वालदा ने बोला कि ये छठी नहला रही हूँ तो अब ये जच्चा है, इनको आज अंडा दे दूँ या कुछ मैं दे दूँ गोश्त वोश। उन्होंने कहा ज़िंदगी रहेगी तो खाएगी, लेकिन आज अल्लाह के हुक्म से, इनके तवस्सुस से मुझे ज़िंदगी मिली है और मैं खड़ी हूँ आपके सामने। देखिए आप ये आला मिसाल है, आप सबके सामने जिंदा मिसाल है जो आप बता रही हैं कि परहेज कितना ज्यादा जरूरी है। मुंह के मजे, जैसे हमेशा हाजी साहब कहते हैं, मुंह के मजे छोड़े तो जिंदगी के मजे ले सकते हैं। मैं छोटी सी बात करना चाहता हूँ, अगर इजाज़त मुझे तो मेरे। जी जी जी। मैं सन 2000 की बात है, एक आप लोग उर्दू आती है ना, मैं तो अभी सीख रहा हूँ। जी जी, मुझे तो आपने सिखा दी सर। नहीं मैं भी सीख रहा हूँ। अच्छा मासूम। ठीक है। पीरे मुगा किसको बोलते हैं मालूम है? आपने मुझे बताया था लेकिन अभी मुझे याद नहीं है, तबीयत थोड़ी सी किसी को नासाज। मालूम है? पीरे मुगा नहीं मालूम होगा। पीरे मुगा बड़े पीर साहब जी। एक साहब आए, अगर मुझे मुगालता नहीं है तो क्या कि शायद तुम्हारी जहाँ आपका नेफा है ना, इससे ऊंचा वो नहीं होगा। इतनी लंबी चुटिया, आपसे बड़े बाल उसके होंगे, लाल सुर्ख और बाल जो से वो मेहंदी लगाई हुई, लेकिन 12 बोतलें 1.5 लीटर उसके हाथ में पकड़ी और टुक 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 करके तो सीढ़ी चढ़ के आता था। आया तो
तो आके बोला जी मैं पीरे मोगा हूँ, तो लेकिन मेरी बेटी पे जिन चढ़ा हुआ है, वो मुझे मारता है, मेरी बेटी को मारता है, मेरी बीवी को मारता है, और वो कहता है कि मेरी बीवी है, मैं कुछ नहीं कर सकता। बच्ची वाकई उससे प्रॉब्लम थी, उठाया, दम किया, दम करने के बाद बच्ची होश में आ गई, पानी पिलाया, पानी पिलाने के बाद में कहता है बाय द वे यू नो मैन। उसकी शक्ल थी, तौबा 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 सफ़ार, ये पानी कला में नहीं पड़ा, यहाँ फेंकते हो, नीचे करता है। मैंने दीन इस्लाम पढ़ा है, मैं जहाँ तक जा रहा हूँ मेरे पास तमाम इलाज वो है जो नबी के ज़माने में था, याद रखना। जो इलाज मैं कर रहा हूँ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में यही इलाज था, उससे नहीं पता था ये। तो मैंने बोला पहले क्यों नहीं बोला? बोला पहले बोलता तो मेरी बेटी के इलाज नहीं करता, मैंने फिर भी करता। मैंने कहा कभी कुरान से तुझे फ़ायदा हुआ? बोला हाँ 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 सर, ये सूरह मुज़म्मल, सूरह वाक़िया, सूरह यासीन, सूरह मुज़म्मल नहीं पढ़ के पानी फूके पीता हूँ, वरना ये जिन वो जिन मुझे मार डाले। मैंने कहा यार जिन तो नहीं है, एक आया तेरी बेटी के साथ वो भी भाग गया, पीती हो? बोला हाँ फ़ायदा हो। मैंने कहा यही रहता है, आगे भी कहीं जाता है? बोला जाके शक्ल में तुम्हें शर्म नहीं आती? कुरान पाक पढ़ा वो पानी पीते जाके शाप करते, तुम्हें शर्म नहीं आती? जब मैंने कहा बीवी ने बोला अब जवाब दे, सही बात है, अब जवाब दे। कलाम इलाही पढ़ के जब छींटे मारते हैं पीते हैं तो आपको शिफा मिलती है। जो पानी ज़मीन पे गिरने से पहले मलाइका की जिम्मेदारी होती है कि उसका असर को ले जाते हैं, पानी रह जाता है। सुभान अल्लाह, ये मलाइकों की फरिश्तों की जिम्मेदारी, उनकी ड्यूटी लगी हुई है। बिल्कुल हाजी साहब, दुआए काट का टाइम हो गया है, वो उसकी तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन आपको जहाँ भी दर्द है एक हाथ अपने सीने पे रखें और एक हाथ वहाँ पे रखें, इंशाल्लाह आपको जो है वो अफ़ाक़ा होगा। बिस्मिल्लाह, अल्लाह पाकिस्तान और इस्लाम सारी कायनात में गालिब सारी कायनात इंसान अलमुल्क इस्लाम पाकिस्तान ताब जादू करने के नारे मर जाएँ, उनके दिल दिमाग फट जाएँ, जिनकी बीमारी ख़त्म हो, जिनात मौक़लात के बुरे असर ख़त्म हो जाएँ। पाकिस्तान इस्लाम सारी कायनात में गालिब हमेशा गालिब रहे, आमीन। पाकिस्तान के जारी बारी अतरूनी बैरूनी दुश्मन ख़त्म हो जाए, मशीलें ख़त्म हो जाए, आमीन या रहमतुल आलमीन। सबको शिफा मिले, मकबल शिफा मिले, सभी रोज़ी कुशादा फर्श आज तक तमाम मखलूक़ात को शिफा मिले, जो भी जहाँ भी है सभी तकलीफ़ें बारी जिन जादू ख़त्म हो, शिफा मिले। छोड़ दोबारा पको, सबकी तकलीफ़ें बारी जादू ख़त्म हो, पाकिस्तान जारी बातें दुश्मन ख़त्म, नशे ख़त्म हो। छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ के दोबारा पकड़ो। जज़ाकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ये जितने लोग भी हैं ये अपने अपने क्या नाम है मोबाइल से डाउनलोड कर लें और उनको शिफा मिलेगी। अपने वो क्या नाम है दिन में 2 दफ़ा 10 दफ़ा भी ये अमल करते रहें तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह तो अपनी ज़िंदगी में आ जाएंगे इंशाअल्लाह। मुस्लिम गैर मुस्लिम तमाम के लिए, इंसानियत के लिए। इंसानियत के लिए बहुत अच्छी बात हाजी साहब ने बोली कि इंसानियत से बड़ी जो है ना वो कोई और चीज़ है ही नहीं दुनिया में। आप अच्छे इंसान होंगे ना तो आपका मजहब जो है वो बाद में आता है। इंसानियत सबसे मेन चीज़। आमीन, इनका साया हम पर रखे, आमीन भाई, सही बात है, ये बिल्कुल ऐसे ही है। क्योंकि देखिए ना सबीलिल्लाह इलाज कर रहे हैं और हमारे लिए मेहनत कर रहे हैं, हम तो फिर भी सो जाते हैं, बैठ जाते हैं, लेकिन हमारे को नहीं पता कि हमारे लिए कितना बिल्कुल इतनी मेहनत करते हैं, इतनी पढ़ाई पढ़ते हैं। आप से समझते हैं ना कि कोई भी चीज़ आसानी से आपको मिल जाती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। 39 साल उन्होंने रिसर्च की है, सब कुछ पढ़ा है और आज तक कहते हैं कि मैं अभी भी तालिबे इल्म हूँ, मासूम सा मासूम आदमी हूँ, बड़ा आजिज़ आदमी हूँ जी, आजिज़ भी हूँ, मासूम भी हूँ और मैं भी तालिब इल्म में पढ़ रहा हूँ मैं। बिल्कुल, लेकिन टैलेंटेड भी है माशाल्लाह। इस बात का जो ऐड ऑन मैंने किया है अल्हम्दुलिल्लाह। हाजी साहब मुझे बताइए कोविड के बारे में आप बता रहे थे कि आप कंटिन्यू कोविड करेंगे। देखें मेडिकल में जो उनकी लॉजिक है वो अपनी जगह पे है, ठीक है, लेकिन जो मैंने सीखा है वो सीखने की मैं कह रहा हूँ कि देखो जो नुस्खा मैं बता रहा हूँ 90% पब्लिक डॉक्टर के पास नहीं जाएगी, ठीक है, पूरा खानदान महफूज रहेगा। कच्ची प्याज का अर्क पिला दो, तरजीह रखे कि प्याज खाना आसान है, अर्क पीना मुश्किल है, जी प्याज खा लो, ये मेरे ऊपर तजुर्बा है। ठीक है, प्याज खा लो। आप जो है ना इसके अलावा आप क्या नाम है करेले का जूस पी लो, खजूर खा लो, नीम गर्म पानी में शहद मिला के पियो। जिनके गले ख़राब है वो गर्म पानी में नीम डाल के दिन में 3-4 दफ़ा क्या नाम है उससे गरारे करें। गरारे करने के बाद जो है ना खजूर खा लें। आप यकीन माने आपको जाने की ज़रूरत ही पड़ेगी, लेकिन इसके साथ शराइत है, ठंडी खट्टी बाती चीज़ें बंद कर दें। ये कोई नई बीमारियां नहीं है, ये बीमारियां पुरानी हैं। नाम नया कोई भी दे दो, बिल्कुल नाम कोई भी दे दो तो नाम तो आप बदल सकते हैं, लेकिन बीमारी वही रहेगी। बीमारी तो इनसे जान छोड़ने का तरीका मौजूद है। ये जो आसान से नुस्खे हैं, देसी चीज़ें हैं, अल्लाह ने हर घर में रखी हुई हैं। शहद भी घर में है, शहद दालचीनी ले लें, काली मिर्ची डाल के ले लें, सोने से पहले आपका सीना साफ रहेगा। अगर ज़्यादा मसला आपके फेफड़े जाम हो गए, आप पानी गर्म करें, हमारे पास इसका स्पेशल तेल रखा हुआ है, 4 कतरे तेल डालें, उसको कहना है स्टीम करें, नाक भी खुल जाएगा, गला भी साफ हो जाएगा, आपके फेफड़े खुल जाएंगे, फेफड़े पूरे काम करेंगे इंशाल्लाह। हाजी साहब लोगों को पता नहीं होता बादी चीज़ें क्या होती हैं, तो बादी चीज़ें कौन कौन सी होती हैं? देखें बादी चीज़ों में आपकी क्या नाम है अचार है, नींबू इमली अचार, कोल्ड ड्रिंक आइसक्रीम है, बड़ा गोश्त है, आलू चावल है, आलू चावल
सिरे से बंद है। ठीक है। ठीक है, दालें ये भी छोड़ दो कुछ वक्त के लिए, चने की नहीं सारी दालें छोड़ दो। टिंडा, लौकी, तोरई, करेला, इस पे आ जाओ। ठीक है। और रोटी डबल रोटी है, बकरे का गोश्त है, सिर्फ ये इस्तेमाल करो, वो भी पतला पानी, फ्राई नहीं, पतला पानी। पकने में लाल मिर्च, काली मिर्च, टमाटर छोड़ दो, अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च, धनिया, पुदीना, जीरा ये इस्तेमाल करो, आप जवान हो जाएंगे इंशाल्लाह। इसी के साथ साथ हाजी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे शो में आए, आपने इतनी आगाही फराहम की। आपके जो पेशेंट्स हैं उनको देख देख के हर किसी का हौसला हुआ होगा पुख्ता, और उन्होंने ये सोचा होगा कि वो जाके आपसे फैजियाब हो जाए इंशाल्लाह। बिल्कुल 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 बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया हाजी साहब आपका बहुत शुक्रिया उज़मा, आपका बहुत शुक्रिया अजीमा। इसी के साथ साथ नाज़रीन, मुझे उम्मीद है आपको हमारा शो आज का पसंद आया होगा। अपनी होस्ट, अपनी दोस्त, अपनी प्यारी सी सहेली को इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। फी अमानिल्लाह, हाफ़िज़।